हज़ारों आशिक हज़ारों चाहने वाले हैं ख्वाजा के, इतने कि जिनको गिना नहीं जा सकता। सब ने चाहा कि हम यहाँ आएँ, सब ने चाहा कि यहाँ पर हाज़िरी हो, लेकिन सब नहीं आए, वो आए हैं जिन्हें बुलाया गया है। इरादे रोज़ बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं, इरादे रोज़ बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं। वही अजमेर आते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं। और जिस तरह से यहाँ बुलाया गया, इंशाअल्लाह इसी तरह मदीने भी बुलाए जाएं, नजफ भी बुलाएं, करबला भी बुलाएं। ये क्यों बुलाया जाएगा? क्यों? क्योंकि हमारी फाइल जब हम अजमेर आए तो मदीने पहुँच गई। पता चला कि मदीने का टिकट जो है अजमेर से मिलता है। लिहाजा आले रसूल के दरबार में आप लोग हाजिर हैं। आज जो इंतशार का माहौल है, आज जो घरों से बरकतें उड़ गई, आज जो हर जगह परेशानी है, वजह सिर्फ इतनी है, रसूल और आले रसूल का दामन हाथों से छूटे जा रहा है। लिहाजा हमें ज़रूरत है क्या? किस बात से छूट रहा है? इस बात से कि रसूल और आले रसूल की सुन्नत पर, रसूल और आले रसूल के किरदार पर, रसूल और आले रसूल की तालीमात पर अमल करना छोड़ दिया है। लिहाजा हमें ज़रूरत है सीरत मोहम्मद और आले मोहम्मद पर अमल करें। और जब अमल करेंगे तो अपने मुंह से नहीं कहना पड़ेगा यह ख्वाजा वाला है, गौस वाला है, या यह जो है हुसैन वाला है। जब अमल करेंगे तो ज़माना देख कर कहेगा कोई ख्वाजा वाला दिखाई देता, कोई रसूल वाला दिखाई देता है। तो बात फ़कत इतनी है कि दीन के ऊपर अगर अमल करेंगे तो मेरे अजीज़ों दीन का कुछ काम कर सकते हैं, दीन का पैगाम लोगों तक पहुंचा सकते हैं। लिहाजा हमें ज़रूरत है इन तालीमात पर अमल करें। और साथ में अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है, सुन्नत रसूल और आले रसूल पर तो अमल करने की हम कहते ही हैं हमेशा। साथ में आप लोग नमाज भी पढ़ रहे हैं, माशाल्लाह अच्छी बात है, 5 वक्त की पढ़ा कीजिए। आप लोग रोज़े भी रख रहे हैं, माशाल्लाह अच्छी बात है, सारे रखा कीजिए, सब चीज़ किया कीजिए। ये नहीं करेंगे तो हमारी मोहब्बत अधूरी है रसूल और आले रसूल से। लेकिन साथ में अगर कोई ये सब करता है लेकिन उसके दिल में रसूल और आले रसूल की मोहब्बत ना हो तो अल्लाह ताला ये सब इबादतों को मुँह पर मार देगा। क्यों मार देगा? क्योंकि कुरान मजीद में 12 अल्लाह ताला ने जो है रसूल और आले रसूल से मोहब्बत का जिक्र किया, औलिया की मोहब्बत का जिक्र किया। उसमें से एक आयत कुल ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, कि हबीब फरमा दीजिए इनसे किन से जिन तक दीन पहुँचाया है। अगर ये आपका अजर रिसालत अदा करना चाहते हैं, अगर ये रिसालत का अजर अदा करना चाहते हैं तो आपके अहले बैत, आपके कराबतदारों से मोहब्बत करें। लिहाजा हम वही मोहब्बत करने यहाँ पर आए हैं ना, तो लिहाजा आप दोनों बात हम तक पहुँच गई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी हज के मौके पे फरमाया कि मैं मेरे बाद 2 भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, 2 हम वज़न चीज़ें, इन दोनों को थामे रहोगे तो कामयाब हो जाओगे, इनमें से एक को भी छोड़ दिया गुमराह हो जाओगे। क्या फरमाया? सबसे पहला एक किताबुल्लाह, दूसरी मेरी इतरत। एक अल्लाह की किताब कुरान और एक अहले बैत रसूल, आले रसूल। लिहाजा अगर हमने एक भी चीज़ को छोड़ दिया तो हम गुमराह हो जाएंगे। लिहाजा आज उम्मत यही कर रही है, किसी ने आले रसूल को छोड़ दिया, किसी ने कुरान को छोड़ दिया। लिहाजा हमें ये हुक्म था कि हम दोनों को मजबूती से पकड़ के रखें, सिर्फ पकड़ के नहीं, मजबूती से। लिहाजा तो बारगाह का पैगाम ये है कि रसूल और आले रसूल की मोहब्बत तो हम पर फ़र्ज़ है ही, लेकिन उनकी मोहब्बत की दलील दीन पर अमल करना है। बात पहुँची है? दोनों बात आप लोगों तक पहुँचा दी है। लिहाजा ना हम दीन को छोड़ सकते हैं, न रसूल और आले रसूल के दामन को छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जुदा हैं ही नहीं, अलग हैं ही नहीं। रसूल अल्लाह ने और अल्लाह ताला ने इनको एक साथ जो है बयान फरमाया है, एक जगह रखा है। इसको अल्लाह ने अलग अलग नहीं किया कि दीन अलग है और रसूल और आले रसूल की मोहब्बत अलग, नहीं। जिसके पास ये नहीं है उसके पास दीन नहीं हो सकता, और जिसके पास दीन नहीं है उसके पास ये नहीं हो सकती। क्योंकि मेरे अजीज़ों ये दोनों आपस में जुड़ी हुई, एक को भी नहीं छोड़ सकते आप। बात पहुँची नहीं पहुँची? सिर्फ 2 काम करने, एक जो सुना है इस पर अमल करना है, एक जो सुना है इसको आगे पहुँचाना। कर सकेंगे ना? बोलिए भाई, कहाँ बैठे हुए हैं आप लोग? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र में गुज़रा एक एक लम्हा और एक एक लफ्ज़ इबादत है। बाअदब बानसीब, बेअदब बदनसीब। अदब रहेगा तो फ्यूज़ व बरक़ात हासिल होंगे, अदब रहेगा तो फैज़ मिलेगा, अदब नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं यहाँ पर आने का। क्योंकि हमें ये भी नहीं मालूम कि कौन वली फ़कीर बने बैठा है ख्वाजा के दरबार में। ये ख्वाजा है, ख्वाजगाह का दरबार है, ख्वाजाओं के भी ख्वाजा। तो लिहाजा अदब का ख्याल है।
کرنٹ ہی ہے نا. جب آپ نے نعرہ تکبیر لگایا سبحان اللہ, نعرہ رسالت سبحان اللہ, نعرہ حیدری واہ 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 ماشاء اللہ, تو یہ جو کرنٹ ہے تینوں نعروں کا, لوگ کیسے ادھورا کمبینیشن کرتے ہیں. کوئی نعرہ تکبیر لگا رہا ہے وہ بھی ادھورا, کوئی نعرہ رسالت لگا رہا ہے وہ بھی ادھورا, کیونکہ اور کوئی نعرہ حیدری لگا رہا ہے صرف, وہ بھی کام کا نہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ کو محبت کس سے ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ کے ساتھ میں رسول کا بھی نام آئے گا. اب جب اللہ کو جس سے محبت ہو رہی ہے اس کا نام لیا جا رہا ہے, تو اب رسول کو جس سے محبت ہے اس کا بھی نام لیا جائے گا. تو پھر ہم نے نعرہ حیدری لگایا. تو یہ جو کرنٹ ہے, اس کرنٹ کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی سے محبت فقط حلالی ہی کر سکتا ہے, حرامی کا کام ہی نہیں ہے. آپ نے فرمایا کہ علی سے محبت کرنا کام مومن کا ہے, سوائے اس کے کہ اگر کوئی علی سے بغض کرے تو وہ منافق ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارہا جگہ حدیث موجود ہیں. اور ہم جس بارگاہ میں آئے ہوئے ہیں یہ وہ بارگاہ ہے جہاں پر سے سکھایا ہی ہمیں رسول کا ذکر جاتا ہے, آل رسول اہل بیت رسول کا ذکر سکھایا جاتا ہے. غریب نواز سرکار نے اپنی ربائی میں ارشاد فرمایا, کتنے فضائل بیان ہوئے امام حسین کے, مولا علی مشکل. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی شان میں یہ فرمایا کہ حسین ہدایت کا چراغ ہیں اور نجات کا سفینہ ہے, فرمایا کہ ان الحسین مصباح الہدی والسفینۃ النجات, کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے, نجات کا سفینہ ہے. کیسے ہیں آج بھی, کیسے ہیں بتائیے؟ ایسے کہ کل جب اسلام کی روشنی بجھنے والی تھی تو خون دے کر کے کربلا کے میدان میں اس کو واپس جلا دیا. سبحان اللہ. گھر دے دیا, بچے دے دیے, گھر کے گھر قربان کر دیے, لیکن دین کی روشنی کو واپس سے بلند کر دیا. یہ تھا, یہ روشنی ہے جو قیامت تک روشن رہے گی. کیسے؟ کہ جب امام حسین کے بارگاہ میں آپ لوگ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ کربلا ہے. پھر یہ جو روشنی ہے کربلا تک محدود نہیں رہی, کربلا کے بعد میں آل رسول چلتی رہی, آل امام حسین چلتی رہی. امام حسین کی اولاد جہاں جہاں گئی وہاں امام حسین کی روشنی پہنچ گئی. سبحان اللہ. یعنی جو امام حسین کی روشنی پہنچ گئی تو سمجھیے دین کی روشنی پہنچ گئی. کیونکہ میرے عزیزوں, سرکار غریب نواز نے فرمایا شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دی پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقہ کے بنا لا الہ است حسین. فرمایا شاہ بھی حسین, بادشاہ بھی حسین, دین بھی حسین ہے. دین جس جگہ پناہ لے وہ جگہ بھی حسین ہے. سر دے دیا, ہاتھ نہ دیا یزید فاسق کے ہاتھ میں, کیونکہ پتا تھا یہ ہاتھ رسول اللہ کا ہاتھ ہے. تو امام حسین نے کہا سر میرا ہے میں دے دیتا ہوں, ہاتھ نہیں دے سکتا. پھر فرمایا حقہ کی بنا لا الہ است حسین. جو فاؤنڈیشن ہے اسلام کی, جو بنیاد ہے وہ لا الہ الا اللہ کی, وہ حسین ابن علی کی ذات ہے. تو کل کربلا میں دین کی جو روشنی تھی وہ امام حسین نے پھیلائی, اور امام حسین کی وہی روشنی غریب نواز ہندوستان لے کر کے آیا. سبحان اللہ. تو ہندوستان کی جس سے منور زمین ہے وہ دلربا حسین کا خواجہ معین ہے. مولا علی کے سارے کمالات ان میں ہیں.
ان کو کہا نبی نے اپنا جانشین ہے. سبحان اللہ. نبی نے اپنا جانشین جسے بنایا ہو، امام حسین کے کمالات جس کے اندر نظر آ رہے ہوں، علی کے کمالات جس کے اندر نظر آ رہے ہوں، وہ ذات ہے غریب نواز کی. تو یہاں پر یہ سمجھ کے نہ آیا جائے ہم کسی معمولی ولی کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. بہت بڑی ہستی کی بارگاہ ہے، شہزادہ بطول کی بارگاہ ہے یہ، سمجھے. جب ہم شان رسول اور آل رسول سننے اور جتنی بیان کر دیں ہم، یہ جتنی آپ لوگوں نے سنی ہے، یہ جتنی کتاب میں لکھی ہے، یہ جتنی دنیا والے جانتے ہیں، یا مفسرین یا عالم یا مفتی یا مولانا یا علامہ سب جانتے ہیں، سب کی باتوں کو ملا لیجئے، سب کے فضائل کو ملا لیجئے، پھر بھی علی کے فضائل بیان نہیں ہو سکتے. کیوں نہیں ہو سکتے؟ کہ تمام درختوں کے قلم بن جائیں اور تمام سمندروں کی سیاہی بن جائے اور دنیا بھر کے مفسرین محرکین لکھنے والے ہوں، لیکن درخت کے قلم ختم ہو جائیں گے، سمندر کی سیاہی سوکھ جائے گی، لیکن علی کے فضائل ختم نہیں ہو سکتے. بے شک بے شک. یہ شان مولا کائنات ہے، سمجھے بات. ان کے فضائل بیان نہیں ہو سکتے. تو جب علی کے فضائل بیان نہیں ہو سکتے تو رسول اللہ کے کیسے ہو جائے گا؟ ہاں سبحان اللہ. لوگ کہتے ہیں رسول کے فضائل بیان نہیں کر سکتے. ارے بھائی، جس کے فضائل تمہیں پتہ ہی نہیں ہے، تمہاری عقل چھوٹی ہے، رسول کی ذات بڑی، اس کی شان بڑی ہے. تو جب بیان ہی نہیں ہو سکتے، جتنی جو ہے حقیر زبانوں سے بیان ہوتے ہیں اتنا کافی ہے. کیونکہ میرے عزیزوں، ان کی شان کے مطابق کسی کی نہ زبان ہے، نہ کسی کا عقل ہے، نہ کسی کا دل ہے. یہ کوئی بیان نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے. ہاں.